वेलकम माय यूट्यूब फैमिली। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बखैर आफियत होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से बखैर हूँ। आज की नई वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए लास्ट तक बने रहिएगा। मैं हूँ आपकी वर्स वाइफ। वीडियो को फटाफट लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयतल कुर्सी। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैन ऐदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलियुल अज़ीम। उर्दू ट्रांसलेशन। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। वो ज़िंदा है और सबको संभालने वाला है। उसे न ऊँघ आती है और न नींद आती है। जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है सब उसी का है। कौन है जो उसकी इजाज़त के बग़ैर उसके हुज़ूर सिफारिश करे? वो जानता है जो उनके सामने है और जो उनके पीछे है, और वो इसके इल्म में से कुछ नहीं पा सकते मगर जितना वो चाहे। उसकी कुर्सी आसमानों और ज़मीन को घेरे हुए है और उनकी हिफाजत उसे नहीं थकाती, और वही बुलंद व अज़ीम है। आज की न्यू वीडियो कुरान शरीफ की अज़ीम तरीन आयत आयतल कुर्सी की फ़जीलत व अहमियत और उसके अमली पैगाम के बारे में है। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में बेशुमार आयत नाजिल फरमाई, लेकिन आयतल कुर्सी को एक ख़ास मकाम अता फ़रमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान में एक ऐसी आयत है जो सबसे अज़ीम तरीन है और वो आयत आयतल कुर्सी है। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। आयतल कुर्सी का मतलब है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला वो ज़ात है जो हर चीज़ पर कादिर है। उसे न ऊँघ आती है और न नींद आती है। वो हर चीज़ का मालिक और मुहाफ़िज़ है। और ये सूरह बकरा की आयत नंबर 255 है, जो अल्लाह की ज़ात, उसकी कुदरत और उसके इल्म का जामे तारुफ़ पेश करती है। आयतल कुर्सी का मफ़हूम हमें अल्लाह की अज़मत और उसकी यकताई का दर्स देती है। अल्लाह वो ज़ात है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं। वो ज़िंदा है और सबको संभालने वाला है। उसे न ऊँघ आती है और न नींद आती है। जो कुछ आसमानों और ज़मीनों में है सब उसी का है। कौन है जो उसकी इजाज़त के बग़ैर उसके हुज़ूर सिफारिश करे? वो जानता है जो उनके सामने है और जो उनके पीछे है, और वो उसके इल्म में से कुछ नहीं पा सकते मगर जितना वो चाहे। उसकी कुर्सी आसमानों और ज़मीन को घेरे हुए है और उनकी हिफाजत उसे नहीं थकाती, और वही बुलंद व अज़ीम है।
آیت الکرسی ہمیں اللہ کی طاقت اور عظمت اور علم کے بارے میں بتاتی ہے۔ اللہ وہ ذات ہے جو ہر شے پر قادر ہے اور ہر شے کا علم رکھتی ہے۔ آیت الکرسی شیطان اور برائیوں سے حفاظت کرتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آیت الکرسی قرآن کی سردار آیت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے، اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت کا فاصلہ رہ جاتا ہے۔ یہ آیت کی عظمت اور اللہ کے کلام کی طاقت کا ثبوت ہے۔ اس لیے ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کی اپنی عادت بنائیں۔ صبح و شام کے اذکار میں آیت الکرسی کو ضرور شامل کریں۔ آیت الکرسی خود بھی پڑھیں، اگر یاد نہ ہو تو یاد کر لیں اور اپنے گھر کے ہر فرد بچوں کو، خاص طور پر بچوں کو ضرور سکھائیں۔ یہ انہیں برائیوں سے بچانے میں مددگار ہوگی۔ آیت الکرسی ہماری زندگی میں صرف الفاظ ہی نہیں بلکہ ایک ڈھال کی طرح ہے، حفاظت کا ذریعہ ہے اور سکون کا سامان ہے۔ جب بھی دل پریشان ہو، آیت الکرسی پڑھ لیں۔ جب خوف محسوس ہو تو بھی آیت الکرسی پڑھ لیں۔ جب آپ کو اپنے پیاروں کی حفاظت کی فکر ہو تو آیت الکرسی پڑھ کر ان کے لیے دعا کریں۔ گھروں اور بچوں پر پڑھ کر دم کرنے سے برکت اور سکون حاصل ہوتا ہے۔ اگر ہم رات کو سونے سے پہلے اسے پڑھ لیں تو اللہ تعالی ہماری حفاظت کے لیے ایک فرشتہ مقرر کر دیتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ شیطان نے خود کہا کہ جو شخص آیت الکرسی پڑھے گا، شیطان اس کے قریب بھی نہیں بھٹکے گا۔ یہ شیطان سے حفاظت کا ذریعہ ہے اور اس کو پڑھنے سے دل کو سکون اور اللہ کی مدد کا ذریعہ بھی بنتی ہے۔ آیت الکرسی ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ اللہ ہی ہمارا واحد سہارا ہے، اس کی قدرت، علم ہماری سوچ سے بھی بلند ہے۔ آیت الکرسی ہمارے لیے نہ صرف ایمان کو مضبوط کرنے کا ذریعہ ہے بلکہ دنیا و آخرت میں کامیابی کا راستہ بھی ہے۔ یہ صرف ایک دعا ہی نہیں بلکہ اللہ کی قدرت، رحمت اور محبت کا پیغام بھی ہے۔ اس لیے ہمیں اپنی زندگی کا ہر لمحہ اللہ کی رضا کے مطابق گزارنا چاہیے اور اس پر مکمل بھروسہ رکھنا چاہیے۔ اگر ہم اس سورہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو ہمیں کسی خوف یا غم کا سامنا نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ آخر میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں آیت الکرسی کے معنی سمجھنے اور اسے اپنی زندگی میں شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ، اس آیت کے ذریعے سے ہمیں اپنی حفاظت میں لے لے اور ہر برائی سے بچا۔ آمین ثم آمین۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اب دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔